मुस्कुरा दीजिए आप रमजान में, मुस्कुरा दीजिए आप रमजान में, नेकियां कीजिए आप रमजान में, मुस्कुरा दीजिए आप नवारात और बरकत मुंदा हासिल। हजरत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह पर मदीना मुनव्वरा के नास को द हदीस दर्स वर्को द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहादीस दर्स वर्को उसम पर मस्जिद नबवी की सुतुन दी अलते लिखली दी हजरत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह मा द चाना पोसो को मा त अलते यो कसुई च दलत हजरत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह द रसूलुल्लाह द अहादीस दर्स में वर्को वल्लाहु आलम हो पर मस्जिद नबवी की पे सुतुन बांधे पे पिलर बांधे बर लिखली दी हजरत इमाम मालिक, हजरत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह द हदीस दर वर्को दर से वर्को और पर आए टेम की पर मदीना की हथियान चा अडु कतली नो और वूमना नो आवाजो लगेदा चे मदीने त हाथी रावे उस हाथी चा कतली नो नु में ओरे दले चे हाथी ओ घटा बलाई खुदा वर्ता नो पता चे हाथी ही सिंगा कतले नो उस टोल तालिबान मंडक से सोना शागिर्दान नास तु द हदीस दर्सता टोल मंडक हाथी गुरी हाथी रागले यो शागिर्द यो तालिब नास तो द अगनुम दे यहया बिन यहया लैथी रहमतुल्लाह अलैह अगनास तो हदीस तपाना से दो इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ददन तपोसु को ए अहया तो लाड़ो हाथी कतलोला तो वले पाते शो वले ता हाथी कतले दिस अगो ईमान दे कतले नुई तो वले ला नड़े अगो वर्ता अजीब जवाब वर्को वर्तेवी इमाम से जमदीने तरागलियम जमदीने तद हाथी कतलो द पार नेम रागले बल्कि जदा इमाम मालिक ना अस्ताद अखपल उस्ताज ना द रसूलुल्लाह द हदीस इजदकोल द पार रागले वर्षे तारीख उचत के किताबुन उचत के कम तालिब के उस्ताज तनास को ननुम का मोहता में मालिक के द हदीस पगट किताब के दहाग तालिब नुम मिलावीगी कुछ कम तालिबानो बार मन लकड़ो हाथी है कतो न अभी सुख नतीजे नीचे अगर सुख लिहाजा ददी रोजी मियाश के कदर उठे उस पदी रोजे के पदी मियाश के चिकलदा मियाश राशि दो किस्म लखलक यो हाँ गई चे तो पता ही चेहरा दा रोजे मियाश होले रहा तदी मकसद सदे हमसे ये क्या चाह रहा है मुंह न दस वाली दा मियाश और बल खलक अगी हुई चे बस यारा द महंगाई दा पार रहा ले चे हम महंगाई ज्यादा का या द फुटबॉल टूर्नामेंट दा पारा और द लूबो दा पारा लाले दलो वो लाभ दा पारा ददी दा पारा दख्ते दा पारा रोजी मियाश दी दा पारा न राजी रोजी मियाश द सफाकोल दा पारा द टूनिंग दा पारा द मुरम्मत दा पारा राजी सिंगा मुंगा यो गाड़ी उधरो और द अगर टूनिंग हो द मुरम्मत को नो द रोजी मियाश द यऊलस मियाश कम गुनाहों चिदी अगर द इंसान न सफा के हो अल्लाह ने च इंसान वर्त उधरीगी और जान सफा की ददी कदर और कीमत की सिंग च द हजरत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह शागिर्द यहया बिन यहया लैथी रहमतुल्लाह अलैह च हाथी का तोल ला नड़ो और हुए च जहो हदीस और दो द पार रागले इस द कोल द पार रागले जमदीने द हाथी का तोल द पार नेम रागले नन द हदीस पर किताबुन के द अगम नुम मिलावीगी और चाची हदीस न मंडा ओकड़ा लाड़ो द हाथी का तो द पारा नन दुनिया द अगनुम न पीजन रोजब हाँ खल्क अनवारात और बरकत वर कई कम खलक च ददी मियाश ते कदरू हजरत जुनेद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह पर आखिरी वक्त के चिकल वफात के दो नो कुरान मजीद मखत कोलो द कुरान तिलावत को चावरता हुए से हजरत पजान बंद लग रहा मौका पदा से वक्त के चितो द दुनिया न रवाने कुरान तिलावत के पदिल टेम के लग जान द सुकून वर्का अगवर तो हुए विच तिलावत न कम नूर सो कम जमाना पदी टेम के द आमाल सूख जियात मुहताज दी हाँ अगर जमा आमाल नामा लपेट शवा आमाल नामा में लपेट कीगी बंदीगी न चीज़ उस तिलावत न कम नसो सो कम माता द तिलावत जरूरत थी आमाल नामा में बंदी
او بیا و فرمایل چې زمانه چې چا څه سبق زده کړی دی څه لیکلی دي هغه د فن کې په خاورو کې خښ کې ځکه چې زه د الله په دربار کې بالکل خالی یوازې ودرېږم. چې کله وفات شو یو غټ عالم په خوب کې وکتو ورته وی جنید بغدادي رحمت الله علیه الله تعالی سره سم معاملې وکړه ورته وی چې سم لیکلیو پکار مې رانلو سم چاته بیان کړیو پکار مې رانلو نکوش مٹ گئے ہر څه ختم شو صرف د پیشمنی په ټیم کې یو سور رکعاتا چې د پیشمنی په ټیم کې بس الله ته ودرېدم او یو سور رکعاتا به مې وکړو بس هغه زما په کار را. لہذا د سحری وخت د پیشمنی وخت د شپې مالې ډېر ضرور د کېږي تراونه فوراً بعد د کېږي ولی چې پیشمنی په ټیم سره پاسي او څه خلک لیټ د ماسوتن روټه وخوري غلطه کوي وختي خوره رو جماعتی ٹیم کے خورے یا دا اغین متصلن بعد ما خاموز نباد خورے لیٹ مخورے دا تراؤن بعد ولی چی پیشمنی کی بیا زلن کی گی او زلن موڑی او پیشمنی روٹے خوراک باندے جدا اجر دے جدا ثواب دے لہذا پیشمنی ضرور کرے کو زلن نم کی گی پیشمنی ضرور کرے او یو 15 منٹ مخ کے پاسے گے یو 15 منٹ مخ کے پاسے چې کوم استاسو د پاسې دو ټیم پاغي کې یو 2 رکعات تهجد کړ پورم یو لس میاشتې مونږ ته د تهجد توفیق نه ملاويږي کم از کم پدی میاش کې هو تهجد کوي پدی میاش کې هو تهجد کول پکار دي. او بل یو خبره سم مسلمانانو په دیر وضو کې مختلف گلوکار او چینل والا د ځان ته مخه ته کولو کړي او د دې ناتونو او د دې بیانونو او د دې درس قرآن او درس حدیثو چاچی پورا کال یولس میاشتې غانی ویلی خرافات کړي د فلسطین په باره کې داغي خلی بندي دي تعریف لګیدلې دي بس هغه ته مونږ د روزي په میاش کې کینو مونږ وایو چې یاره سونا درس دے رہا ہے کل درس ورکي د کمال درس ورک کم کس تا ته پورا یولس میاشتې غړيږي اوس د روزي په میاش کې تا ته درس درکې جن کو اپنے حال کا پتہ نہیں وہ ہماری کیا حالت سنواریں گے جو اپنی حالت کو نہیں سنوار سکتے وہ ہماری حالتوں کو کیا سنواریں گے. فلسطین په معاملې کې د اغي جبو ته تعلیل لګیدلی او د رجوع په میاشتې درسونه شروع کړ. لہذا کو موبایل یا چینل باندې ګوره نو خلق علماء اکابر علماء کرام زموږ کم مشران دي هغه ګور دا چینل او مینل والا دا د دین نه لري خلق دا خرافات او په ګناونو زنده پځه کې زندگی تیرول والا خلق دی راشي سخزي دي هغه مونږ ګورو چې ډېر خپل مسلې بیانې خپل خبره نه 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 د دې چینل او مینل والا نه توبه وباس تدین ځان بچ کې یو لس میاشتې چې کم خرافات خي او اوس به یو میاشت کې مونږه غي تکي راشه په جمعات کې کینا په مدرسه کې کینا استاد ته کینا یا کو خامخا تاسو دونه ټیم نشته نو علماو کې خپل اکابرو کې د یو اکابر بیان کولو کا چینل کولو کا هغه بیان و د دې خلکو بیان نه وره دا پورا یو لس میاشتې دین پسې مزاق کوي د دین تمسخر کوي او په یو میاشت کې راشي